अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक ऐसी सुपर फूड की बात करेंगे कि जो हमारे अक्सर घरों में होता है और हमें उसका पता ही नहीं। और दूसरा नाज़रीन का हम ये बात भी करेंगे कि सुपर फूड होती क्या है, सुपर फूड की तारीफ क्या है और सुपर फूड को जितने भी हुक्मा गुजरे हैं या आयुर्वेद के मानने वाले गुजरे हैं वो किस तरह लेते थे। दोस्तों, आज का सुपर फूड जो है वो कद्दू के बीज हैं। जी हाँ, ये कद्दू हमारे अक्सर घरों में लगाए जाते हैं और बाकी तो इसका जो ऊपर फल होता है वो खा लिया जाता है और बीज जो है वो या तो फेंक दिए जाते हैं और या फिर अगर उनको ज़्यादा भी रखा जाए तो अगले साल दोबारा कद्दू उगाने के लिए उनको संभाल के रख लिया जाता है। और हमें इसका ये पता बिल्कुल नहीं होता कि कद्दू के बीज जो हैं वो हमारी सेहत के लिए कितने ज़रूरी हैं और हमारे कितने काम आ सकते हैं। नाज़रीन का सुपर फूड की जहाँ तक बात है तो इसकी तारीफ भी आपको बताता चलूं कि सुपर फूड का मतलब ये होता है कि सुपर फूड एक ऐसी फूड को करार दिया जाता है कि जिसके कम तादाद में यानी कम मिकदार में वो फूड आप खा रहे हो और उसके फ़ायदे आपको बहुत ज़्यादा मिल रहे हो। तो नाज़रीन काम जो कद्दू के बीज हैं इनको बाकायदा सुपर फूड का दर्जा भी दे दिया गया है। दोस्तों, कद्दू के बीज जो हैं वो भी सुपर फूड की ही तारीफ में आते हैं और पूरी की पूरी दुनिया में इनसे इस्तिफ़ादा किया जाता है। पाकिस्तान में भी बहुत सारे इलाकों में जहाँ पर इल्म मौजूद है या जो लोग समझते हैं इनके फ़वाइद को जानते हैं वो लोग इनसे ज़रूर इस्तिफ़ादा कर रहे होते हैं। और आज की वीडियो में हम ये बात जानने की कोशिश करेंगे और आप तक ये बात मैं पहुँचाने की कोशिश करूँगा कि कद्दू के बीज जिन्हें आप गैर अहम समझकर इधर उधर फेंक दिया करते थे या उनका इस्तेमाल जो है वो आपको पता नहीं था, आज के बाद उनको आप ज़रूर इस्तेमाल करना शुरू करेंगे। दोस्तों, कद्दू के बीज जो हैं वो मुसलसल इस्तेमाल करने से न सिर्फ आपकी दिल की सेहत बेहतर हो रही होती है बल्कि ये आपकी हड्डियां भी मजबूत कर रहे होते हैं, आपके नर्वस सिस्टम पर भी बेहद अच्छा असर डाल रहे होते हैं और आपके दिमाग की जो हेल्थ है उसको भी बेहतर कर सकने की इनमें सलाहियत मौजूद है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कद्दू के बीज जो हैं उनके फ़वाइद क्या हैं और उनको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। अक्सर लोग जो हैं वो इनके इस्तेमाल का सही उनको तरीका नहीं पता और वो इनको मुख्तलिफ और दीगर चीज़ों के साथ मिलाकर इस्तेमाल कर रहे होते हैं जो कि उल्टा फ़ायदे के नुकसान उन्हें पहुंचा सकते हैं। इनका इस्तेमाल हमने किस तरीके से करना है और एक कौन सी गलती हम करते हैं कि जो इन तमाम फ़ायदों को के असर को ज़ायल कर सकती है, इस पे भी आगे चलकर हम बात करेंगे। तो दोस्तों, बिना कोई वक्त ज़ाय किए बढ़ते हैं वीडियो की जानब। आगे बढ़ने से पहले आपसे वही पुरानी गुजारिश है कि अगर आपको इस वीडियो से कुछ फ़ायदा मिल रहा हो, आपको लगे कि आपके दोस्तों तक भी इस वीडियो को पहुंचना चाहिए, तो इसको ज़रूर शेयर कीजिए, इसको लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो बढ़ते हैं वीडियो की जानब। दोस्तों, कद्दू के बीज ओमेगा 3 और फैटी एसिड से भरपूर होते हैं। इसके अलावा इनमें दीगर मुरक्कबात जो पाए जाते हैं या फिर आपके मैदे के लिए जितने भी बेहतरीन फाइबर की मिकदार इसमें मिलती है वो किसी और ग़िज़ा में मुमकिन ही नहीं। दोस्तों, इनके मुसलसल इस्तेमाल से बुरा कोलेस्ट्रोल कम होता है और अच्छा कोलेस्ट्रोल जो है वो ज़्यादा हो रहा होता है। इसके अलावा दीगर जो फ़वाइद में आपके दिमाग की सेहत, आपकी जो शरियाने हैं, नसें, उनको खोलने की सलाहियत इसके अंदर मौजूद होती है क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स और दीगर मुरक्कबात पाए जाते हैं। यह आपके दिल की सेहत के लिए एक बेहतरीन टानक के तौर पर काम कर रहा होता है। नाज़रीन का हम दूसरी तरफ मर्दों की सेहत के हवाले से इन नन्हे नन्हे बीजों में इतनी ज़्यादा ताकत भरी हुई है कि आपकी सोच हो सकती है। इसके अंदर कुदरत ने मर्दाना सेहत में इजाफे का एक ऐसा गुण रखा हुआ है कि जो आपकी मर्दाना सेहत को चार चांद लगा सकता है। इससे आपके टेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन है दिमाग के अंदर जो उसमें इजाफा होता है और फिर आपका मूड खुशगवार करने की सलाहियत आप में ज़्यादा हो जाती है। यानी आपके अंदर से ये सैड मूड को ख़त्म करने की सलाहियत कद्दू के बीज में बदरजाए उतम पाई जाती है। दोस्तों, सियाने लोग कहते हैं कि ये व्याग्रा का नैमल बदल हो सकता है अगर आप इसे सही तरीके से इस्तेमाल करें। इसके अलावा दोस्तों, मर्दों में प्रोस्टेट के मर्ज़ में कमी का बायस बनता है और इसके अलावा अगर आपका स्पर्म काउंट बताया गया है कि वो कम है, यानी आपके स्पर्म जो हैं वो गिनती में कम है और इसकी वजह से
آپ جو ہے وہ بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت سے محروم ہے، تو آپ کے لیے اس ننے سے بیج میں قدرت نے اس کی شفا بھی رکھی ہوئی ہے۔ آپ بار بار بیمار ہوتے ہیں، آپ کی قوت مدافعت کم ہے، آپ موسمی بیماریوں میں اچانک جو ہے وہ آپ کو پکڑ لیا جاتا ہے، یعنی آپ کو بہت جلدی بیماریاں لگ جاتی ہیں، آپ کی قوت مدافعت کمزور ہے، تو قدرت نے ان ننے بیجوں میں اتنی صلاحیت رکھی ہوئی ہے کہ آپ کی جو قوت مدافعت ہے اس کو یہ بوسٹ کر سکنے کی ان میں صلاحیت ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، ان کے اندر کیلشیم، فاسفورس اور میگنیشیم کی ایک بھرپور مقدار رکھی ہوئی ہے، جو کہ نہ صرف آپ کے دل کی صحت کے لیے بہت بہترین کردار ادا کر رہی ہوتی ہے، بلکہ آپ کی ہڈیوں کو بھی لوہے کی طرح مضبوط کر رہی ہوتی ہے۔ ذہنی ٹینشن، دباؤ اور نیند کا نہ آنا، یہ آج کل عام مسائل ہے۔ دوستو، ان ننے بیجوں کے اندر قدرت نے یہ صلاحیت بھی رکھی ہوئی ہے کہ یہ آپ کی دماغی صلاحیت میں بھی اضافہ کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ کی نیند بھی بہتر ہوتی ہے، اور آپ کی جتنی ڈپریشن اور انزائٹی کے ساتھ جتنی بھی جڑی ہوئی بیماریاں ہیں، وہ تمام کی تمام یہ ننے بیج ٹھیک کر سکنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوستو، کدو کے بیج اپنے اندر شوگر کے مریضوں کے لیے بھی گوناگون فوائد رکھتے ہیں۔ ان سے آپ کی جو شوگر ہے اس کی جاذبیت خون میں زیادہ ہوتی ہے، اور انسولین جو ہے وہ آپ کے خون میں زیادہ شامل ہو کر کم وقت میں آپ کی شوگر کا لیول کم کر رہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے معدے کے لیے بہت بڑے خزانے ان کے اندر چھپے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کے اندر فائبر کی مقدار کثیر تعداد میں پائی جاتی ہے، اور فائبر جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے معدے کے لیے، آپ کی قبض کے لیے، آپ کی جو تیزابیت ہے اس کے لیے، یا آپ کو اپھارا ہو جاتا ہے کھانا کھانے کے بعد، اس کے لیے فائبر ان تمام بیماریوں کے خلاف انتہائی موزونیت کے ساتھ کام کر رہا ہوتا ہے، جو آپ کے معدے کو تقویت پہنچاتا ہے، اور آپ کے معدے کی صحت کے لیے کدو کے بیج ایک معجزانہ طاقت رکھتے ہیں۔ دوستو، یہ تو تھے کچھ فوائد جو کدو کے بیج کے آپ کو بتائے گئے۔ ان کو سپر فوڈ کیوں کہا جاتا ہے، یہ تمام کی تمام بات آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ اب آتے ہیں کہ ان کو استعمال کیسے کیا جائے، یعنی اصل جو کام ہے ان کو استعمال کرنے کا، اور ان کے استعمال کرنے کا صحیح وقت کون سا ہے۔ دوستو، اکثر لوگ جو ہے وہ مختلف، کبھی دارچینی کے ساتھ، کبھی جائفل کے ساتھ، کبھی مختلف اور چیزوں کے ساتھ ان کو مکس کر کے آپ کو کھلا رہے ہوتے ہیں۔ انتہائی خطرناک چیز ہے، ان کو کسی اور کے چیز کے ساتھ مکس کرنا جو ہے وہ بڑی زیادتی ہے، اور حکماء اور آیوروید کے جتنے سمجھنے والے لوگ ہیں وہ اس کی سخت مخالفت کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ یہ اکیلے ہی ان تمام بیماریوں کے خلاف لڑ سکتے ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے آپ کے ساتھ۔ تو دوستو، ان کا صحیح استعمال کا طریقہ صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کو چبا چبا کر کھائیں، یعنی آپ ایک چاول کھانے والی ایک چمچ لے لیں گے، ان کے اندر یہ بیج تقریباً 7 سے 8 گرام آ جاتے ہیں۔ روزانہ آپ کے لیے ایک چمچ کافی ہے، ان کو آپ چبا چبا کر کھا لیں، اور اوپر سے آپ دودھ اگر میسر ہے تو آپ دودھ کا ایک گلاس گرم گرم لے سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کے کھانے کا صحیح وقت کیا ہے۔ تو دوستو، رات کو سوتے وقت اگر آپ انہیں استعمال کر لیں، یعنی چبا چبا کر آپ ان کو ایک چمچ جو ہے وہ بیج لے لیں کدو کے صاف ستھرے، وہ چبا کر آپ کھا لیں، اور اوپر سے جو ہے دودھ کا ایک گرم گلاس آپ پی لیں، تو آپ کے لیے یہ بہترین ٹانک ثابت ہوگا۔ اس سے ہوگا کیا کہ آپ کی نیند ٹھیک ہو جائے گی، اور اس کے 20 دن مسلسل استعمال سے آپ کی دماغی جتنی بھی جو مسائل ہیں، جو بیماریاں ہیں، وہ بھی آپ کو ٹھیک ہوتی نظر آئیں گی، جن میں ٹینشن، ڈپریشن، نیند کا نہ آنا، اور دوسری طرف جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ آپ کے مردانہ جو ہارمونز ہیں ان کو پیدا کرنے میں ان بیجوں کا ثانی کوئی بھی نہیں ہے، یعنی ان بیجوں کے استعمال سے آپ کو ویاگرا لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ اس سے اور بھی کئی مسائل کا سامنا کر سکتے ہیں، اور یہ قدرت نے آپ کو گھر پہ ہی ایک قیمتی تحفہ دے رکھا ہے جس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس بھی نہیں ہے۔ ناظرین کرام، بہت بہت شکریہ آج کی ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کدو کے بیجوں کے اندر موجود جتنی بھی نعمت خداوندی ہے ان کا علم بخوبی ہو گیا ہوگا، اور آج کے بعد آپ ان کو مسلسل ضرور استعمال کر سکیں گے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔